भारत की धरती पर जन्मे और अपने माता पिता के होनहार सपूत डॉक्टर माजिद अहमद तालकोटी, जिन्होंने अपने हुनर और अपनी प्रतिभा से पूरी दुनिया में अपनी पहचान बना ली। डॉक्टर माजिद का जन्म कर्नाटका में शोरापुर में हुआ। उन्होंने अपनी एमबीबीएस और एमएस की पढ़ाई राजीव गांधी इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेज से मुकम्मल की। उसके बाद डॉक्टर माजिद ने IRCH एम्स से सर्जिकल ऑन्कोलॉजी में स्पेशलाइजेशन किया और नेशनल कैंसर सेंटर जापान से एडवांस सर्जरी में प्रशिक्षण प्राप्त किया। डॉक्टर माजिद यूपी, एमपी, झारखंड और कश्मीर के विभिन्न अस्पतालों में प्रैक्टिस कर चुके हैं और इन दिनों दिल्ली में बत्रा हॉस्पिटल और मूलचंद हॉस्पिटल से जुड़े हुए हैं। डॉक्टर माजिद ने झारखंड के एक शहर बोकारो में 600 बेड पर मुश्तमिल एक अस्पताल भी बनाया है, जिसके वो चेयरमैन और डायरेक्टर है। उनका कहना है कि इस हॉस्पिटल में कम से कम खर्चे पर लोगों का इलाज किया जाएगा। उनका यह भी कहना है कि उन लोगों का इस हॉस्पिटल में बिल्कुल मुफ्त इलाज किया जाएगा जो लोग इलाज का खर्चा बर्दाश्त करने की पोजीशन में नहीं होंगे। डॉक्टर माजिद के पूरी दुनिया में 3 लाख मरीज हैं और पूरी दुनिया में उन्होंने तकरीबन 15,000 कैंसर पेशेंट्स का ऑपरेशन किया है। इन 15,000 में बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स भी हैं जिनका उन्होंने बिल्कुल मुफ्त इलाज किया है, क्योंकि उनके पास इलाज का खर्चा उठाने की सकत नहीं थी। डॉक्टर माजिद का जन्म एक साधारण परिवार में हुआ था और उन्हें अपने बचपन के दिनों में मुश्किलों का भी सामना करना पड़ा, और यही वजह है कि वो दूसरों का दर्द समझते हैं और दूसरों से मोहब्बत करते हैं। डॉक्टर माजिद बेहद सादा और नरम दिल इंसान है। डॉक्टर माजिद को ये अच्छी तरह से मालूम है कि हिंदुस्तान का मुसलमान बहुत गरीब है। उन्हें ये अच्छी तरह से पता है कि मुसलमान शिक्षा की फील्ड में बहुत पीछे है। उन्हें अच्छी तरह से पता है कि समाज में उसका स्तर और उसकी पहचान बहुत नीचे स्तर की है। इसीलिए वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान का हर मुसलमान पढ़ाई करे, स्टडी करे, इसलिए कि उन्हें पता है कि कोई भी कौम तभी तरक्की कर सकती है जब उस कौम में एजुकेशन आएगा, और इस बात का वो प्रचार अपनी हर तकरीर में करते हैं। वो अक्सर मुसलमानों को ये समझाते हुए नजर आते हैं कि तुम पढ़ो, क्योंकि तुम्हारी तरक्की इसी में है कि तुम पढ़ो, स्टडी करो, तालीम हासिल करो और अपनी एक पहचान बनाओ, अपनी एक पोजीशन बनाओ। डॉक्टर माजिद के अंदर का यही जज्बा उन्हें इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर की तरफ ले गया, क्योंकि उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से वो अपनी कौम की मदद कर सकते हैं, अपनी कौम के वेलफेयर के लिए काम कर सकते हैं, उनकी भलाई के लिए काम कर सकते हैं, उनकी शिक्षा के लिए काम कर सकते हैं। डॉक्टर माजिद की मुलाकात उनके एक दोस्त डॉक्टर वारिस के घर पर एक डिनर पार्टी में जनाब सिराज कुरैशी साहब से हुई। सिराज कुरैशी साहब से उनका मिलना जुलना शुरू हो गया और आखिरकार एक दिन डॉक्टर माजिद ने सिराज कुरैशी साहब से इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर का मेंबर बनने की ख्वाहिश जाहिर की। सिराज कुरैशी साहब ने डॉक्टर माजिद के अंदर छुपी हुई प्रतिभा को पहचान लिया था, इसलिए उन्होंने फौरन उनकी इस रिक्वेस्ट को कबूल किया और उन्होंने डॉक्टर माजिद को इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर का मेंबर बना दिया। इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर का मेंबर बनने के बाद वो सिराज कुरैशी साहब की मदद करने लगे। सिराज कुरैशी साहब को डॉक्टर माजिद की प्रतिभा, उनके हुनर और उनकी सलाहियत पर पूरी तरह से भरोसा हो चुका था, और यही वजह है कि जब इलेक्शन का जमाना आया तो उन्होंने अपने पैनल से डॉक्टर माजिद को प्रेसिडेंट का उम्मीदवार बनाया। डॉक्टर माजिद का ये कहना है कि अगर वो प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीतते हैं और वो प्रेसिडेंट बनते हैं तो वो इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर के जरिए मुसलमानों को तालीम देने का काम करेंगे। उनके विजन में ये शामिल है
کہ انڈیا اسلامک کلچر سینٹر میں مسلمانوں کو مفت کمپیوٹر کی ٹریننگ دی جائے، جو اسٹوڈنٹس یو پی ایس سی کے ایگزام میں اپیئر ہونا چاہتے ہیں انہیں فری کوچنگ دی جائے اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی ٹریننگ دی جائے، اور اس کے علاوہ ان کا جو مین ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے کہ الٹیمیٹلی وہ انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کے مادھیم سے انجینئرنگ اور میڈیکل کالج کھولنا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر ماجد کے ویژن میں یہ بات بھی شامل ہے کہ وہ وقتاً فوقتاً اسلامک سینٹر میں ہیلتھ کیمپ لگائیں گے، جہاں پر ممبرس اور ممبرس کے فیملی ممبرس اور اس کے علاوہ تمام ویسے لوگ جو ضرورت مند لوگ ہیں ان تمام لوگوں کا وہاں پہ فری چیک اپ ہوگا اور فری علاج ہوگا۔ ڈاکٹر ماجد یہ بھی چاہتے ہیں کہ سینٹر کے اندر باقاعدہ ہیلتھ سینٹر بننا چاہیے جہاں پہ غریب اور مجبور لوگوں کا فری علاج ہو سکے۔ ڈاکٹر ماجد کا ایک ویژن ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو سراج صاحب نے کی ہیں اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کسی وجہ سے رہ گئی ہیں، لیکن وہ سراج قریشی صاحب پورا کرنا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر ماجد نے بتایا کہ سراج قریشی صاحب کا جو ایکسپینشن کا پروگرام ہے وہ بہت ہی زیادہ کنسٹرکٹیو ہے اور بہت ہی زیادہ سینٹر کے لیے اور لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر سراج قریشی صاحب کا پینل جیت کے آتا ہے اور سراج قریشی صاحب ایکسپینشن میں جاتے ہیں تو سینٹر میں بہت ساری تبدیلیاں آئیں گی۔ ڈاکٹر ماجد نے بتایا کہ سینٹر کے اندر جو ایکسپینشن پروگرام ہے اس میں یہ بھی شامل ہے کہ وہاں کے کیفیٹیریا، وہاں کے قریب ریسٹورنٹ، وہاں کے روم بکنگ یا شادیوں کے لیے جو گراؤنڈ ہے وہاں کی بکنگ، ان تمام بکنگز میں ممبرس کو اسپیشل ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا۔ ڈاکٹر ماجد نے یہ بھی کہا کہ سبسکرپشن کا بوجھ ممبرس کے اوپر سے ہٹا لیا جائے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کوئی غریب سینٹر نہیں ہے، اس سینٹر کی اچھی خاصی آمدنی ہے اور یہاں پر اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ممبرس کے اوپر سبسکرپشن کا بوجھ ڈالا جائے۔ ڈاکٹر ماجد کو اس بات کا بہت دکھ ہے کہ اسی سبسکرپشن کی وجہ سے ہمارے تقریباً 2000 ممبر ووٹ دینے کے رائٹ سے ونچت رہ گئے۔ ان کا کہنا ہے کہ جس وجہ سے 2000 ممبرس کو ووٹ دینے کے رائٹ سے دور رکھا گیا ہے اس وجہ کو وہ دور کریں گے اور سبسکرپشن کو پوری طرح سے ختم کر دیں گے۔ ڈاکٹر ماجد کا ویژن بہت بڑا ہے، وہ اس سینٹر کو بلندیوں تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ سراج قریشی صاحب نے اس کو جس بلندیوں تک پہنچایا ہے وہ اسے اور مزید آگے تک لے کر جائیں، اور یہ وہ تبھی کر پائیں گے جب الیکشن میں ممبرز ان کو سپورٹ کریں گے اور انہیں جتا کر پریزیڈنٹ بنائیں گے۔ ڈاکٹر ماجد کو پورا یقین ہے کہ انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کے ممبر ان کے ساتھ ہیں، ان کے ویژن کے ساتھ ہیں، ان کے سپورٹ میں ہیں اور وہ یقینی طور پر انہیں جتا کر انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کا پریزیڈنٹ بنائیں گے اور وہ اپنے تمام کیے ہوئے وعدوں کو وہ پورا کریں گے۔ ڈاکٹر ماجد کو انڈیا اسلامک کلچرل سینٹر کے پریزیڈنٹ کے تمام امیدواروں میں سب سے زیادہ پوٹینشیل کینڈیڈیٹ مانا جا رہا ہے۔ انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کے ممبرز ڈاکٹر ماجد کے ویژن سے بہت زیادہ متاثر ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ڈاکٹر ماجد اس الیکشن میں ریکارڈ مارجن سے جیت حاصل کریں گے۔